हजरत को दावत दी थी। जाजपुर का एक आदमी टाउन का जूता दुकानी है, मौलाना अब्दुल्ला साहब से करीब था। उसको पता चला हजरत लंबे दौरे से तशरीफ लाए हैं, उसको अपने यहाँ पर जाजपुर वाले को दावत देनी। वहां अब्दुल्ला साहब से आया कि हजरत की दावत करनी है। नहीं नहीं आप नहीं जाएंगे तो मैं हजरत के सामने बोल सकूंगा। वहां अब्दुल्ला साहब पकड़ के ले गए हजरत के पास। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम सलाम के बाद हजरत ने कहा क्या बात है? मैंने कहा ये फला भाई हमारा आदमी है, दावत देने के लिए आया है। हजरत इसके लिए दावत कबूल फरमाइए। तो कौन सी तारीख? उसने एक तारीख बताई। मुश्किल ये है साली, हम अपने बुजुर्गों को उनकी तारीख पे दावत नहीं देते, अपनी तारीख तय कर लेते हैं और उनको मजबूर करते हैं। खैर अच्छा नाम पड़ गया जुनू और जुनू का खैरत जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साथ करे। फजूल मजाहिद मिल्लत के मौलाना अब्दुल वहीद से कहा देखो ऐसा है, उस दिन मैंने कलकत्ते की दावत ली है। उन्होंने कहा वो सब मैं जानता हूं, इसके यहां हजरत आप तशरीफ ले जाए। वहां अब्दुल वहीद साहब को इत्मीनान दिलाने के लिए मुजाहिद मिल्लत ने डायरी निकाली और दिखाया, देखो यानी वो तारीख कलकत्ते में है कि नहीं देख लो। हजरत ने दिया था मौलाना अब्दुल वहीद साहब को, देख लो प्रूफ के तौर पर कि वो तारीख मैंने कलकत्ते में ली है कि मैं ऐसे ही मना करता हूं। वहां अब्दुल साहब डायरी ले लिए, कलम निकाले, नीचे उसमें जाजपुर लिख दिए, जाजपुर कैडरे कलकत्ता लिखा हुआ था पहले से, जाजपुर में तशरीफ फरमा थे। सुभान अल्लाह। जिनका पोता यहाँ मौजूद है उनका दादा जनाब खादिम अब्दुल गफ्फार साहब हबीबी भी मुजाहिद मिल्लत के साथ थे। सुभान। जब से माता तशरीफ फरमा हुए लोग मुरीद हुए, हजरत तकलीफ फरमाया, खाना हुआ ज्यादा हो गई, तो हजरत को वापस भेजने के लिए नदी के पास वो लोग ट्रक में भेज दिए। हजरत उसको आने घाट तक नहीं दिए, नदी के घाट तक आने नहीं दिए। तुम चले जाओ, रात ज्यादा हो गई, आराम करो, तुम चले जाओ। वो दूर से छोड़ के चला गया। हजरत और मौलाना आए अब्दुल गफ्फार साहब, तो पीर मुरीद आए, घाट के पास जब आए और कश्ती लगी बैठी थी, अब तो पुल अब बना, देखो देखो कोई नाव भी आए क्या, तो नाव तो मौजूद है मगर नावरिया कहाँ है? रात के 12-1 बजे नावरिया कहाँ से आएगा? उन्होंने एक तो आदमी का नाम पुकारा, रात के सन्नाटे में आवाज तो गई मगर नावरिया कहाँ से आएगा? उसके बाद खान साहब अपने तरंग में आ गए, कहने लगे ट्रक वाला भी चला गया, नहीं करें भगा दिया, ट्रक वाला भी चला गया, वो होता तो कम से कम लोग जाजपुर वापस चले जाते, और नावरिया रात के 2 बजे कहां से आएगा? ना हम लोग घर जा सकेंगे ना जाजपुर जा सकेंगे। अपने हिसाब से खान साहब अब्दुल गफ्फार साहब अपने हिसाब से कुछ बोलने लगे। खान साहब उनकी अम्मा खान थी, हर कभी कभी जो गुस्सा हो जाते थे तो हजरत मुस्कुरा के फरमाते थे वो असल में ये है ना, ये अब्दुल गफ्फार की अम्मा खान है, या इस तरह की कोई बात हजरत फरमाया करते थे। बहरहाल वो अपने हिसाब से कहने लगे कि भाई ट्रक वाला भी चला गया, वो अगर रहता तो कम से कम जाजपुर जाते, और अगर नहीं तो कम से कम रामनगर नावरिया भी तो है नहीं, हम कहां जाएंगे? तो जब वो ज्यादा कुछ अपनी मोहब्बतों का इजहार करने लगे, हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने फरमाया अब्दुल गफ्फार जी हुजूर किसी से कहना नहीं, जी नहीं, आंख बंद कर तो बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, दामन मेरा थाम ले आंख बंद कर सुभान और या घोष कहता चल, या घोष सुभान अल्लाह, आंख बंद कर दामन मेरा थाम ले
دے اور یاغوش یاغوش کا ورد کرتا چل, جب میں کہوں تو آنکھ کھولنا اور کسی سے زندگی میں نہیں کہنا, تو نہیں کہوں گا میں حضرت. مگر وہ پیر کا مرید بھی کیسا تھا, انسان تو پڑھا لکھا نہیں تھا, اگر پڑھا لکھا ہوتا تو اعتراض کرتا, سوال کرتا, پروف مانگتا, حوالہ ڈھونڈتا, یہ ہم ندی کیسے پار کریں گے, اور ندی پار کر بھی گئے تو پھر وہاں سے سین پور سے جامنگر شریف ہم کیسے پہنچیں گے. اب تو پہنچنے کی کوئی سبیل نہیں ہے, مگر علم تو موجود نہیں تھا, عقیدت اس کی موجود تھی, جب بے وفا ان کا موجود تھا, آگ بند کر لیا, پھر یہ دامن تھام لیا, یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث. جب تھوڑی دیر کے بعد حضرت نے فرمایا عبدالرفاق کا, جی حضور اب تو آنکھ کھول دے. اب جب انہوں نے آنکھ کھولا تو دھام نگر ہائی اسکول کے قریب آ چکے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد. یہاں پہنچا دیا تو اب سیدھے یہاں گھر کو آ گئے وہ, اور حضرت حویلی میں گئے. حویلی میں گئے مگر دروازہ کھولنے کے لیے مولانا عبد الوہید صاحب آئے, اور آئے تو دروازہ کھولا, دروازہ کھولا تو بات ہو گئی. اب یہ غور کرنے, حضرت کو تو پوچھیں گے نہیں حضرت کیسے آ گئے. اب انہوں نے غور کیا کہ اتنی رات میں بھلا کیسے آ گئے. جن ملاقات ہوئی عبد الغفار صاحب حبیبی سے, خادم صاحب بتائیے رات میں آپ لوگ کیسے آ گئے, انہوں نے وہ حضرت کے ساتھ ہم لوگ آ گئے. ارے حضرت کے ساتھ آ گئے تو کیسے آئے, کہ حضرت کے ساتھ آ گئے تو کیسے آئے بتاتے ہو جی. نواب انسان تھے, نوابانہ مزاج تھا, شاہانہ روب و جلال تھا, ان کے روب و داب کے سامنے افیس افسران بھی ارد آلود ہو جاتے تھے, اور ان کے اوسان خطا کر دیا کرتے تھے. یہ تو قادم صاحب تھے, ان پہ جو ڈانٹ پڑی انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں حضرت نے منع کر دیا تو منع کر دیا, مگر تمہیں کہنا پڑے گا. اصل میں یہ ہے کہ میں یہ سورت ہو گئی, ناوریہ موجود نہیں تھا, ٹرک والا چلا گیا تھا. میں نے کہا ٹرک والا اگر ہوتا تو کم سے کم جاجپور بھی تو پہنچ جاتے, اب کیسے ہم ندی پار کریں گے, اب کیسے ہم اپنے گھر جائیں گے, اب تک کیسے ہوا. کا مجاہد ملت نے فرمایا عبدالغفار آنکھ بند کر لو, میرا دامن تھام لو, واسع اعظم کا نعرہ لگاتے چلو, دامن تھاما, آنکھ بند کر لیا, واسع اعظم کا نعرہ لگاتا رہا. آنکھ کھولنے جب انہوں نے کہا میں دھام نگر ہائی اسکول کے قریب پہنچ چکا تھا. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں, ہیں مجاہد کے پیارے عبد الوحید ہمارے, عبد الوحید ہمارے مجاہد ملت کی کافی میں, مجاہد ملت نے جو دعوت دی تھی وہ کلکتے کی دعوت دی تھی, اور مولانا عبد الوحید صاحب اتنے پیارے تھے, اگر کاغذ میں اسی کلکتہ کی جگہ انہوں نے جاجپور لکھ دیا, لکھا عبد الوحید نے, مگر مجاہد ملت دعوت قبول کر رہے ہیں, ان کے گھر بھی جا رہے ہیں, ان کے مقدر بھی سوار رہے ہیں, ان کا نصیبہ بیدار کر رہے ہیں. اے مجاہد کے پیارے عبد الوحید ہمارے, بے شک زندہ باد.